अस्सलामुअलैकुम। उम्मीद करता हूँ तमाम दोस्त अच्छे होंगे, खैरियत से होंगे। ग्लोबल टेररिज्म, इसका मतलब होता है दोस्तों आलमी दहशतगर्दी। आलमी दहशतगर्दी उस वक्त होती है जब ग्रुप्स यानी गिरोह खौफ पैदा करने के लिए जुल्म करते हैं, जुल्म का इस्तेमाल करते हैं और अपने मकासद हासिल करने की कोशिश करते हैं, जो अक्सर दुनिया भर के लोगों और ममालिक को बहुत मुतासिर करती है। तो दोस्तों, अगर आपने हमारे इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में लगे बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें ताकि हमारी आने वाली इस तरह की न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। ग्लोबल टेररिज्म इज़ अ सीवियर थ्रेट दैट अफेक्ट्स नेशंस एंड कम्युनिटीज़ अराउंड द वर्ल्ड। ग्लोबल यानी आलमी, टेररिज्म यानी दहशतगर्दी। ग्लोबल दोस्तों एक एडजेक्टिव है, टेररिज्म एक नाउन है। इस मतलब है, ये एक वर्ब है। अस्वीयर मतलब एक शदीद, एक संगीन। स्वेयर का मतलब होता है शदीद या संगीन। ये दोस्तों एक एडजेक्टिव है। थ्रेट मतलब खतरा, ये एक नाउन है। दैट जो, अफेक्ट्स मतलब मुतासिर करती है या मुतासिर करता है। दैट एक रिलेटिव प्रोनाउन है। अफेक्ट दोस्तों में बस एक वर्ब है। नेशंस यानी ममालिक को, नेशंस यानी ममालिक को आप कह सकते हैं कौमों को, ये एक नाउन प्लूरल है। एंड और ये कंजक्शन है। कम्युनिटीज यानी बिरादरियों को, ये भी दोस्तों एक नाउन प्लूरल है। अराउंड द वर्ल्ड यानी पूरी दुनिया की या दुनिया भर की। अराउंड एक preposition है, द वर्ल्ड एक नाउन फ्रेज है। ग्लोबल टेररिज्म इज अ severe threat that affects nations and communities around the world. आलमी दहशतगर्दी एक संगीन खतरा है जो दुनिया भर के ममालिक और बिरादरियों को मुतासिर करती है। Terrorism involves violent acts carried out by groups or individuals to instill fear, harm civilians, or push a political or ideological agenda. टेररिज्म यानी दहशतगर्दी एक नाउन है। इन्वॉल्व्स मतलब शामिल होती है, ये दोस्तों एक वर्ब है। वायलेंट एक्ट्स, वायलेंट मतलब पुरतशद्दुद, ये एक एडजेक्टिव है। एक्ट्स मतलब आमाल, ये एक नाउन प्लूरल है। कैरिड आउट मतलब किए गए, ये दोस्तों एक वर्ब है यानी पास्ट पार्टिसिपल। बाय मतलब के जरिए, ये एक प्रपोजिशन है। ग्रुप्स यानी ग्रुप्स के जरिए, गिरोहों के जरिए, ये एक नाउन प्लूरल है। और इंडिविजुअल या अफराद के जरिए, और एक कंजक्शन है। इंडिविजुअल एक नाउन प्लूरल है। टू इंस्टिल मतलब पैदा करने के लिए, टू इंस्टिल का मतलब होता है पैदा करने के लिए। टू एक प्रपोजिशन है, इंस्टिल मतलब पैदा करना, ये दोस्तों एक वर्ब है। फियर यानी खौफ, ये एक नाउन है। हार्म सिविलियंस, हार्म मतलब नुकसान पहुंचाना या नुकसान पहुंचाने के लिए, ये एक वर्ब है। सिविलियंस यानी शहरियों को, ये एक नाउन प्लूरल है। और या पुश मतलब धक्का देना या आगे बढ़ाना, और एक कंजक्शन है। पुश जो एक वर्ब है। और पॉलिटिकल एक सियासी, पॉलिटिकल एक एडजेक्टिव है। और या ये कंजक्शन है। आइडियोलॉजिकल यानी नजरियाती, ये दोस्तों एक एडजेक्टिव है। एजेंडा मतलब एजेंडा, ये एक नाउन है। Terrorism involves violent acts carried out by groups or individuals to instill fear, harm civilians, or push a political or ideological agenda. दहशतगर्दी में ऐसे पुरतशद्दुद आमाल शामिल हैं जो गिरोह या अफराद के जरिए खौफ पैदा करने, शहरियों को नुकसान पहुंचाने या सियासी या नजरियाती एजेंडे को आगे बढ़ाने के लिए किए जाते हैं। In recent years, advancements in technology and in recent years मतलब हालिया बरसों में। इन मतलब में ये एक preposition है। recent मतलब हालिया, मतलब थोड़े अरसा पहले। years मतलब सालों में। in recent years मतलब हालिया बरसों में। एडवांसमेंट यानी तरक्की, ये एक नाउन प्लूरल है। इन टेक्नोलॉजी यानी टेक्नोलॉजी में, इन एक preposition है। टेक्नोलॉजी एक नाउन है। एंड और ये एक कंजक्शन है। The internet have enabled terrorist groups to spread their messages more easily and recruit members globally. The internet, इंटरनेट में, इंटरनेट दोस्तों एक नाउन है। have enabled मतलब इनेबल कर दिया है, आप कह सकते हैं काबिल बना दिया है, ये दोस्तों एक वर्ब है यानी प्रेजेंट परफेक्ट टेंस। टेररिस्ट ग्रुप्स, टेररिस्ट यानी ग्रुप्स यानी दहशतगर्दों के ग्रुपों को, टेररिस्ट ग्रुप्स यानी दहशतगर्दों के ग्रुपों को, ये एक नाउन प्लूरल है। टू स्प्रेड फैलाने के लिए, ये दोस्तों एक इन्फिनेटिव वर्ब है। देयर मैसेजेस मतलब अपने पैगामात या उनके पैगामात, ये दोस्तों एक नाउन फ्रेज है।
more easily زیادہ آسانی سے، یہ دوستو ایک ایڈورب فریز ہے. اینڈ اور یہ کنجکشن ہے. ریکروٹ مطلب بھرتی کرنا، ریکروٹ کا مطلب ہوتا ہے دوستو بھرتی کرنا، یہ ایک ورب ہے. ممبرز یعنی اراکین، یہ ایک ناؤن پلورل ہے. گلوبلی یعنی عالمی سطح پر، یہ دوستو ایک ایڈورب ہے. In recent years, advancements in technology and the internet have enabled terrorist groups to spread their messages more easily and recruit members globally. حالیہ برسوں میں یا پچھلے کچھ سالوں میں ٹیکنالوجی اور انٹرنیٹ میں ترقی نے دہشت گرد گروپوں کو اپنے پیغامات کو زیادہ آسانی سے پھیلانے اور عالمی سطح پر اراکین کو بھرتی کرنے کے قابل بنایا ہے یا بنا دیا ہے. Terrorist attacks not only cause loss of life and property, but also disrupt economies and create political instability. Terrorist attacks یعنی دہشت گردانہ حملے، یہ ایک ناؤن فریز ہے. Not only نہ صرف، یہ دوستو ایک ایڈورب ہے. Cause مطلب وجہ بننا، یہ cause loss یعنی نقصان پہنچانا. کاز مطلب دوستو یہاں پہ اس کا مطلب لیتے ہیں. کاز مطلب بنتے ہیں یا کرتے ہیں یا وجہ بنتے ہیں، یہ ایک ورب ہے. لاس مطلب نقصان، کاز لاس مطلب نقصان کرتے ہیں. لاس ہمارے پاس ایک ناؤن ہے. آف لائف یعنی جان کا یا زندگی کا، ایک ناؤن فریز ہے. اینڈ اور یہ کنجکشن ہے. پراپرٹی یعنی مال کا، جائیداد کا، یہ بھی ایک ناؤن ہے. بٹ آلسو، بٹ مطلب بلکہ، آلسو مطلب بھی، ڈسرپ مطلب درم برم کرنا. بٹ دوستوں ہمارے پاس ایک کنجکشن ہے. آلسو ایک ایڈورب ہے. ڈسٹرب مطلب درم برم کرنا، بٹ آلسو ڈسٹرب بلکہ درم برم بھی کرتے ہیں. اکانومیز یعنی معیشت کو، یہ دوستو ایک ناؤن پلورل ہے. اینڈ کریٹ اور پیدا کرتے ہیں. اینڈ ایک کنجکشن ہے، کریٹ ایک ورب ہے. پولیٹیکل انسٹیبلٹی، پولیٹیکل یعنی سیاسی، انسٹیبلٹی یعنی عدم استحکام، یہ ایک ناؤن فریز ہے. ٹیررسٹ اٹیکس ناٹ اونلی کاز لاس آف لائف اینڈ پراپرٹی، دہشت گردانہ حملے نہ صرف جان اور مال کا نقصان کرتے ہیں، بٹ آلسو ڈسٹرب اکانومیز اینڈ کریٹ پولیٹیکل انسٹیبلٹی، بلکہ معیشتوں کو درم برم اور سیاسی عدم استحکام پیدا کرتے ہیں. کمبیٹنگ ٹیررزم ریکوائرز انٹرنیشنل، کمبیٹنگ مطلب نمٹنا، اس کا مطلب ہوتا ہے مقابلہ کرنا ہے، نمٹنا. ٹیررزم مطلب دہشت گردی سے، کمبیٹنگ ٹیررزم دہشت گردی سے مقابلہ کرنے کے لیے. کمبیٹنگ دوستو ایک ورب ہے. ٹیررزم ایک ناؤن ہے. ریکوائرز مطلب ضرورت ہے، یہ دوستو ایک ورب ہے. انٹرنیشنل یعنی بین الاقوامی، یہ دوستو ایک ایڈجیکٹیو ہے. کوآپریشن، انٹیلیجنس شیئرنگ اینڈ ایفرٹس ٹو ایڈریس دا روٹ کازز لائک پاورٹی، ڈسکریمنیشن اینڈ پولیٹیکل کانفلکٹس. کوآپریشن مطلب تعاون یا تعاون کی، یہ ایک ناؤن ہے. انٹیلیجنس شیئرنگ مطلب انٹیلیجنس شیئرنگ، انٹیلیجنس ایک ناؤن ہے. شیئرنگ مطلب بانٹنا، یہ بھی دوستو ایک ناؤن ہے. اینڈ اور یہ کنجکشن ہے. ایفرٹس مطلب کوششیں یا کوششوں کی، یہ ایک ناؤن پلورل ہے. ٹو ایڈریس حل کرنے کے لیے، یہ دوستو ایک انفینیٹیو ورب ہے. دا روٹ کازز یعنی بنیادی وجوہات، دا روٹ کازز یعنی بنیادی وجوہات، یہ ایک ناؤن فریز ہے. لائک جیسے، پاورٹی غربت، لائک ایک پریپوزیشن ہے، پاورٹی دوستو ایک ناؤن ہے. ڈسکریمنیشن یعنی امتیاز، یہ ایک ناؤن ہے. اینڈ اور یہ کنجکشن ہے. پولیٹیکل کانفلکٹس یعنی سیاسی تنازعات، کانفلکٹس کہتے ہیں تنازعات کو، یہ ایک ناؤن پلورل ہے. Combating terrorism requires international cooperation, intelligence sharing, and efforts to address the root causes like poverty, discrimination, and political conflicts. دہشت گردی کا مقابلہ کرنے کے لیے بین الاقوامی تعاون، انٹیلیجنس شیئرنگ اور غربت، امتیاز اور سیاسی تنازعات جیسے بنیادی وجوہات کو حل کرنے کی کوششیں درکار ہیں یا کوششوں کی ضرورت ہے. Reducing terrorism is essential for creating a peaceful and secure world. Reducing مطلب کم کرنا، یہ ایک ورب ہے. ٹیررزم دہشت گردی یا دہشت گردی کو، یہ ایک ناؤن ہے. is essential ضروری ہے، is ایک ورب ہے. essential ایک ایڈجیکٹیو ہے. for creating بنانے کے لیے، for ایک preposition ہے. creating ایک ورب ہے. a peaceful ایک پرامن، a peaceful یہ ایک ایڈجیکٹیو فریز ہے. and secure world اور محفوظ دنیا، اینڈ سیکیور ایک ایڈجیکٹیو فریز ہے. ورلڈ ایک ناؤن ہے. Reducing terrorism is essential for creating a peaceful and secure world. دہشت گردی کو ختم کرنا ایک پرامن اور محفوظ دنیا کے لیے ضروری ہے.
تو دوستو یہ تھا ہمارا آج کا پیراگراف. اگر ویڈیو آپ کو تھوڑی سی بھی یوزفل لگی تو پلیز ہماری اس ویڈیو کو لائک کریں اور اسے اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں. سو فرینڈز ملتے ہیں اپنی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.